नाज़रीन, तीन अहम खबरें हैं जो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। एक तो पड़ोसी मुल्क ईरान जो है उनके हालात और उसमें जो मुजाहरे हो रहे हैं, अब क्या सूरत हाल है, ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, उनकी मूवमेंट और वो कहाँ पहुँचे हैं, क्या कर रहे हैं, ये सारी उनकी सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। और तीसरी खबर, सुहेल अफरीदी की कराची में जो एक्टिविटी है वो भी हम आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। सबसे पहले नाज़रीन आ जाते हैं कि जो पड़ोसी ममालिक ईरान है वहाँ के हालात। तो नाज़रीन, वहाँ बताया जा रहा है कि 27 शहरों में एहतजाज का दायरा वसी हो चुका है और तकरीबन जो है वो 40 के करीब अमवात जो है वो शहादतें हो चुकी हैं। और ये नाज़रीन जिनकी गहरी नज़र है, ये जो बैनुल अक़वामी अमूर है उन पर जो गहरी नज़र रखते हैं, उन लोगों का ज़्यादातर का कहना ये है कि ये जो इसराइल अमेरिका की ईरान के साथ जंग हुई थी उसके बाद जो है वो मुआशी सूरत हाल जो है ईरान की वो आस्ते आस्ते दिगरगूं होती गई और वो इंतहाई ख़राब हालत तक पहुंची और फिर आवाम की बर्दाश्त से काम बाहर हुआ। और फिर नाज़रीन एक शहर में जो है वो ताजर उन्होंने एहतजाज किया, उनको कंट्रोल ना किया जा सका, मुतमईन ना किया जा सका। फिर ये मुजाहरे बढ़ते बढ़ते नाज़रीन अब जो है दीगर शहरों तक पहुंच चुके हैं। तो नाज़रीन ये फिर उसमें ये कहा जाता है कि जब आवाम की हालत ख़राब हो तो फिर वो खुद ब खुद भी उठ जाती है और मुजाहरे करती है, फिर उनको कंट्रोल करना मुश्किल होता है और फिर उसमें दीगर एलिमेंट जो रजीम चेंज करवाना चाहते हैं वो भी शामिल हो जाते हैं। जिस तरह मौके की गनीमत जानते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने अब दूसरी बार भी बयान दिया है कि इन मुजाहिरीन को अगर तशद्दुद किया गया तो हम मुदाखलत करेंगे, हम पहुंचेंगे इनकी मदद को, वगैरह वगैरह। तो ये नाज़रीन ज़्यादातर जो है ये लोगों का जो तज्ज़िया कार है, ज़्यादातर लोगों का यही ख्याल है और सादा अल्फाज में ये है कि आपको पता है कि भूख, अफलास, गुर्बत, यही जद्दोजहद करने पर और बंदे को जफाकशी या एहतजाज या सड़कों पर आना, भाग दौड़ करना, आवाज़ बुलंद करना, ये चीज़ें लेकर आती हैं। ज़्यादातर जो खुशहाल बंदा हो, तो जिसको कहते हैं कि बंदा अगर रजिया हो तो उनकी ज़रूरत है सड़कों के धक्के खान दी और रोडों पर एहतजाज करने की। तो जिसके हालात बेहतर हों तो उनको तो कोई ज़रूरत नहीं है कि वो सड़कों पे धक्के खाते फिरें। तो लिहाजा ये ज़्यादातर का नज़रिया यही है कि जो पहले हालात जो हैं हुकूमत की तरफ से जो है वो मईशत ख़राब हुई तो फिर वो लोग जो है उन्होंने एहतजाज किया तो उसमें दूसरे दीगर एलिमेंट भी दाखिल हो गए और उन्होंने उनको बढ़ावा दिया और ये एहतजाज जो है वो ज़्यादा शहरों तक फैल चुका है। तो अब ये जो है ये देखना होगा कि जुम्मे के रोज़ जो उन्होंने खुतबा दिया है आवाम को जो है वो एहतजाज से बाज रखने के लिए, और फिर उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को भी, आयतुल्लाह खामनाई जो सुप्रीम लीडर है, उन्होंने उनको भी कहा है कि आप जो है वो अपने मामलात को देखें, इधर मुदाखलत करने की ज़रूरत नहीं है और हम अपनी आवाम पर कंट्रोल पा लेंगे। तो ये हालात हैं नाज़रीन। और अब आ जाते हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान जो है वो कहाँ तक पहुँची, उनकी पंजाब में जो एक्टिविटी है वो कहाँ तक पहुँची। तो जो राजा नासिर अब्बास जो हैं वो नाज़रीन और महमूद खान अचकज़ई, उनको इनवाइट किया था हबीब अकरम ने अपने हाउस पर।
تو وہاں پر جو ہے دیگر اینکر بھی اکٹھے ہوئے، پھر سوال و جواب کی نشست بھی ہوئی، اور پھر وہ اس طرح جس طرح پریس کلب پر باقاعدہ جس طرح ہوتا ہے وہ اس طرح کی تقریب نہیں تھی، وہ ایک آپ کو پتہ ہے کہ ایک صحافی کی بیٹھک تھی، وہاں پھر گفتگو بین الاقوامی امور پر بھی ہوئی، پھر آپس میں خیالات کا اظہار بھی ہوا، اور پھر سوالات اور جوابات بھی ہوئے۔ مگر ایک اینکر جو ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ محمود خان اجدگری اور علامہ ناصر عباس کے پاس ہمارے سوالوں کا جواب نہیں تھا۔ اب دیگر جو ہے کیا پتہ دیگر ان کے جواب سے مطمئن ہوں اور انہوں نے جواب بھی دیے ہوں، یہ تو نہیں ہے کہ جواب ہی نہیں تھا۔ آپ ایک اینکر مطمئن نہیں ہوئے تو آپ کہہ دیں ان کے پاس جواب ہی نہیں تھا۔ اتنے سینئر سیاستدان اور انہوں نے تو ہر سوال کا جواب دیا ہوگا، مگر آپ کسی سوال سے اگر سہمت نہیں ہوئے، مطمئن نہیں ہوئے، تو آپ نے کہہ دیا کہ جواب ہی نہیں تھا۔ اور یہ حالات ہیں ناظرین۔ اور اب آ جاتے ہیں سہیل افریدی کی ایکٹیویٹی۔ تو ہم نے کراچی کے حالات آپ کو بتائے تھے، کراچی ایئرپورٹ پر ان کا جس طرح استقبال ہوا، پھر شارع فیصل پر جو جمع غفیر رہا اور وہ کاروان آہستہ آہستہ چلتا رہا، اور شہر سہیل افریدی جو ہیں وہ گاڑی کے اوپر بیٹھ کر لوگوں کے جو ہے وہ اپنا ان کا جوابات جو ہے لوگوں کے نعروں کا جواب دیتے رہے، اور لوگ جو ہے وہ گھروں کی چھتوں سے، مکانوں سے، دیواروں کے اوپر سے اور اوور برج پل کے اوپر سے بھی لوگ جمع تھے۔ تو یہ سارے مناظر ہم نے آپ کے سامنے رکھے تھے، اور یہ ناظرین تازہ ترین رات کے 1 بجے کے مناظر ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ، اور یہ رات کے 1 بجے بھی لوگ جو ہیں ان کے ساتھ موجود ہیں۔ اور گزشتہ روز ناظرین انہوں نے صحافیوں کے ساتھ جو انٹریکشن ان کا ہوا، انہوں نے اسپیچ بھی کی اور سوالوں کے جواب بھی دیے۔ اور ناظرین پنجاب کی طرح کوئی ایسا ناخوشگوار گفتگو یا ایسے سوالات وہاں نہیں کیے گئے، بڑے اچھے انداز میں سوالات اور جوابات ہوئے، اور یہ نشست بھی جو ہے خوش اسلوبی سے جو ہے وہ گزر گئی ناظرین۔ اور اب جو ہے ناظرین آئندہ دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ان کی ایکٹیویٹی وکلا سے بھی ہوگی، اور اس کے بعد ناظرین ان کا ایک بہت بڑا جلسہ مزار قائد پر ہوگا، اس میں دیکھنا ہوگا کہ کتنے لوگ آتے ہیں، کیونکہ کافی جو لوگ جو سینئر کہا جائے یا جو بھی سیاسی لیڈران تھے کافی پارٹی میں موجود نہیں ہیں، نئے لوگ داخل ہوئے ہیں، پرانے اب وہ موجود نہیں ہیں، تو اس کے باوجود لوگوں میں کتنا جوش و ولولہ ہے، کتنے لوگ جلسے میں آتے ہیں، یہ جو ہے یہ جلسہ واقعی دیکھنے کے قابل ہوگا، اور اس سے جو ہے پھر تجزیہ کیا جائے گا کہ کیا صورتحال ہوتی ہے۔ تو ناظرین ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائیں تاکہ ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اور ناظرین ہمیں اس دعا سے اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔